अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, सब कैसे हैं? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। देखिए जी, मुझे व्लॉग बनाने तो आते नहीं है, ना मैंने कभी बनाया, लेकिन आप लोग ने इतने व्लॉग को पसंद किए है, इतना ज़्यादा व्लॉग को पसंद किया मुझे डेली मैसेज, आप भी नेक्स्ट व्लॉग। अच्छा, मेरी वही घिसी पिटी रूटीन है, मैंने उठना होता है सुबह, बच्चों को देखना होता है, अपना काम करना होता है। दाइम से पहले मेरे लिए काम करना थोड़ा आसान होता था। ईमान को मैं खिला पिला के नहला धुला के बिठा देती थी, कार्टून्स लगा देती थी, वो सुकून से बैठ जाती थी घंटा 2 घंटे जितना मैंने काम करना था। लेकिन अब इन दोनों की जोड़ी इस तरह रल गई है कि हर वक्त ये एक दूसरे के पीछे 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 दुम की तरह पीछे पीछे। और दाइम को सख्त ईमान से चिढ़ चिढ़ती है जब ईमान इसको पकड़ती है, तो एक दूसरे के बाल खींचेंगे, नाखून मारेंगे, चीखे मारेंगे, बुरा हाल कर देंगे, पूरे घर को सर पे उठा लेंगे। बच्चों को जो सुलाने के बाद रात हो गई थी और मैं सहरी की तैयारी करना शुरू कर दी थी। नाजिया ने आज हांडी नहीं बनाई थी, मैंने उसे कहा था आज तुम्हारी छुट्टी, आज मैं बनाऊंगी, क्योंकि एक चिकन कढ़ाई है, गरम गरम बना के रख दूंगी ताकि बाहर ही पड़ी रहेगी, फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी सहरी तक। क्योंकि चिकन कढ़ाई ऐसी होती है, मुझे लगता है जब फ्रिज में चली जाती है, खरबूजे तरबूज केले सब्जियां अमरूद की सबकी खुशबू चली जाती है अंदर सालन के अंदर, और जब उसको दोबारा गर्म करते हैं ना, वो मज़ेदार काम नहीं होता। तो इसलिए फिर जब मैंने चिकन कढ़ाई बनानी होती है, शोरबा बनाना होता है, मैं रात को ही बनाती हूँ ताकि सालन के अंदर तरबूज खरबूजे की खुशबू ना जाए, सालन जी महफूज रहे। ये काम जो सफाई वाला होता है ना, इस पोर्शन का, मेरे स्पेशली ऊपर वाले पोर्शन का, इसे रात को मैं कर सकती। जब सब बच्चे सो जाते हैं, हेल्पर्स अपनी जगह पे चली जाती हैं और वैसे वॉशरूम चले जाते हैं पूरे 1.5 घंटे के लिए उसके बाद ही तब मैं अपना काम करती हूँ, अनबॉक्सिंग की चीज़ें देखती हूँ, क्योंकि अनबॉक्सिंग जब करते हैं खलारा बहुत ज़्यादा पड़ जाता है, हर चीज़ देखनी पड़ती है। जब बच्चे ऊपर आएंगे, बच्चे यूँ फिर के जाते हैं, पूरा घर ख़राब शराब हो जाता है। अब मैंने शूट किया था, मैं कैमरा ट्राइपॉड स्टैंड वापस रख रही हूँ, इस तरह आहिस्ता आहिस्ता मैं अपनी सारी चीज़ें समेटती जाऊँगी, आप लोग देखते जाएँ। और जी, आप लोग की ईद की तैयारियाँ कैसी चल रही हैं? नेक्स्ट व्लॉग आएगा ईद के कपड़ों पर। सबसे पहले मैं आप लोग को 6 सूट दिखाऊँगी, उसके बाद जो घर आम पहनने वाले हैं वो दिखाऊँगी। ईद के मैंने 2 लिए थे सूट, बाकी तो आम पहनने के लिए मैंने लिए थे। ठीक है जी। और आज के टॉपिक पे हम क्या डिस्कस करें बात जी? बात ये है कि बच्चों की परवरिश मेरे ख़्याल में बहुत ही मुश्किल काम है, बहुत ज़्यादा मुश्किल काम है। अगर आपने अपने बच्चे को ख़ुद पढ़ाना है, अपने बच्चे को चाहते हैं कि वो तमीज़दार भी हो, दीन के करीब भी हो, बातचीत भी आपकी मानता हो, उठना बैठना भी उसे आता हो, साफ़ सुथरा भी रहे, खाना भी उससे टाइम पे खाया हो, टाइम टेबल भी उसका सेट हो, तो इतनी स्ट्रगल करनी पड़ती है। बड़ा होकर बच्चा कहे तो कीता की माँ सी भी यही कैसी, लेकिन अब हमें अकल आ गई है। लेकिन मुझे लगता है बच्चा पैदा करना बहुत आसान है, बच्चा पालना बहुत मुश्किल है। जब ईमान हल्का सा भी काम नहीं करती या जो चीज़ मैं चाह रही हूँ उसके मुताबिक नहीं करती, एकदम ना मेरा दिमाग घूम जाता है। फिर मैं अपने आप को समझाती हूँ कूल डाउन मरियम, कोई बात नहीं, बच्चे हैं ऐसे ही करते हैं, बड़ी हो के इसको भी समझ लग जाएगी। लेकिन वक्ती तौर पे माँ बाप इतने फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं कि बच्चों पे कभी कभी चीखना शुरू कर देते हैं, गुस्सा करना शुरू कर देते हैं। मुझे भी गुस्सा आ जाता है, मैं भी बहुत कंट्रोल करती हूँ कि मैं ईमान दाइम को बहुत प्यार से समझाऊँ, बहुत प्यार से रखूँ, लेकिन माँ ना कभी कभी गुस्सा आ जाता है। लेकिन एक बात है, मैं किसी और को गुस्सा करने नहीं देती। कोई भी मेरे बच्चों में गुस्सा नहीं कर सकता, मैं जितना मर्जी करूँ गुस्सा, लेकिन कोई और गुस्सा करेगा ना, मैं फ़ौरन शेर की तरह से पड़ जाती हूँ। भाई क्यों, सारा दिन मैंने संभालना, सब कुछ मैंने करना, तो तुम लोग क्यों गुस्सा कर रहे हो मुझे देख के मैं गुस्सा कर रही होती हूँ, मुझे देख के वो कोई अगर डांटना शुरू कर दे, वैसे कर दे, तो ये बात नहीं मैं बर्दाश्त कर सकती। और ईद के कपड़े मैंने सबके पूरे करके रख लिए हैं, दाइम के भी ले लिए हैं। दाइम की मैंने शलवार कमीज़ ली है, ईमान की भी शलवार कमीज़ है, फ़्रॉक भी है, अवैस की शलवार कमीज़ ली हैं। अवैस के मैंने मंगवाने होते हैं, अवैस के अगर नहीं लोगे ना, अवैस ने पुराने पहन लेने होते हैं। जो अवैस है ना, बिल्कुल भी इसको किसी चीज़ का शौक़ नहीं है कि स्पेशल कोई कपड़े होने चाहिए, स्पेशल शॉपिंग हो, ये सब कीड़े मेरे अंदर ही हैं। तो मुझे होता है कि मैं खुद ही ले लेती हूँ वैस के, क्योंकि फिर ऐन वक्त पे ना अफरा तफरी पड़ जाती है, क्या लें क्या लें। उसके बाद जी सहरी का टाइम हो गया था, सहरी करके हटे, सोने का टाइम था। ये जी काका उठ जाता है हमारा, तो इससे तो ना मैं बहुत तंग हूँ। हल्का सा मैं बेड से उठूँगी, साथ ही इसको पता चल जाता है माँ बेड से उठ के। ये इसका बेड भी अभी अलग है, इसको मैं कॉट में सुलाती हूँ। दोनों बच्चों को मैंने कॉट में सुलाया, अपने साथ नहीं सुलाया बिल्कुल भी। बहुत सही रहता है, बच्चे अपने कॉट में शुरू दिन से सोए ना तो तंग नहीं करते, क्योंकि बेड पे इतनी जगह भी नहीं होती कि बच्चों को भी अंदर घुसा के सुलाया जाए। फीडर उनके होते हैं, हर 100 चीज़ें होती हैं उनकी, क्योंकि हमने तो ब्लैंकेट लेना नहीं होता, उनका ब्लैंकेट अलग होता है, हमारा ब्लैंकेट अलग होता है। और एसी चल रहा हो तो भी उनका ब्लैंकेट थोड़ा मोटा होता है, हमारा थोड़ा नरम होता है। उसके बाद जी दर्जी से कपड़े सिल के आ गए थे। ये मैंने कारपेट के ऊपर कपड़े अलग अलग करके रखे थे, तो ताकि मैं अपनी बड़ी नंद को तस्वीरें सेंड करूँ। ये सारे उनके गर्मियों के कपड़े थे, वो सऊदी होती हैं, उन्होंने जून में या जुलाई में इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान आ जाना है। तो ये हैं सारे उनके कपड़े, 2 हमने एक जैसे लिए हैं और बाकी सारे डिफरेंट डिफरेंट हैं।
اس کے بعد دوبارہ کچھ انباکسنگ کرنی تھی، جو کپڑے سل کیا تھا وہ استری کرنا تھا ویڈیو بنانے کے لیے. بچوں کو میں نے نیچے بھیجا، کھانا کھلا دیا، نہلا دیا، نیچے کارٹون لگا کے بٹھا دیا. دائم کو امی کی گود میں دے دیا. میں نے کہا ہن تسی سنبھال لو، میں تھوڑا کام کر لواں. پھر نماز پڑھنے کا ٹائم تھا، ہم نے نماز پڑھی، خوب ساری اللہ سے دعائیں مانگی، باتیں کی. پھر افطاری ہونے کا ٹائم ہو گیا تھا. افطاری سے پہلے میں تھوڑا سا ریڈی شیڈی ہو جاتی ہوں. موئسچرائزر کے اندر بیس مکس کرتی ہوں، تھوڑا سا منہ پہ لگا دیتا تاکہ منہ پہ فریشنس آ جائے. روزہ رکھ کے تھوڑا سا بندہ کا ڈل منہ ہو جاتا ہے، پیاس لگی ہوتی ہے تو تھوڑی سی جی فریشنس آ جاتی ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. اب جی میں یہاں پہ ریڈی ہو گئی تھی. جو پیچھے آپ کو سوٹ نظر آ رہا ہے، میں ویڈیو بنائی تھی کپڑوں کی آپ لوگ کے لیے. نیکسٹ ان شاء اللہ تعالیٰ ویڈیو وہ آئے گی. تو یہاں پہ ایمان میرے پاس آ گئی تھی، مما میں نے بھی آپ کی ویڈیو میں آنے، میں نے کہا آ جائے. تو جی میں روز بال نہیں دھوتی ہوں، 3 دن بعد دھوتی ہوں یا 2 دن بعد دھوتی ہوں. آج میں نے باڈی شاور بس لیا تھا، بال نہیں دھوئے تھے. بالوں کو ہلکا سا میں نے اسٹریٹنر مار کے سیٹ کر لیا تھا تاکہ بال بھی پریزنٹیبل ہو. دیکھیں ویسے کے ویسے ہی چڑ مڑ ہے، لیکن ہلکا سا بس میں نے نیچے سیٹ کر لیا تھا تاکہ ایک لک ہلکی سی نکل آئے. کیونکہ پتہ نہیں کیوں مجھے نا جب بھی میں شیشہ دیکھوں مجھے ہوتا ہے کہ مجھے اپنا آپ اچھا فیل ہونا چاہیے. کسی کو میں اچھی لگوں نہ لگوں، بس مجھے اپنا آپ اچھا فیل ہونا چاہیے. میرے اندر انرجی ہی لگ آ جاتی ہے جب مجھے لگ رہا ہوتا ہے کہ مجھے اپنا آپ اچھا لگ رہا ہے. میں کیا بول رہی ہوں، سمجھ رہے ہو نا آپ لوگ. وہ میں کوشش کرتی ہوں پوری کہ میں تھوڑی سی صحیح بن کے رہوں. کیونکہ جب ویڈیوز نہیں بنا رہی ہوتی، گھر میں عام ہوتی، مجھے ہوتا ہے کہ میں نائٹ سوٹ پہنوں، میں جتنی کمفرٹیبل رہ سکتی ہوں اتنا کمفرٹیبل رہوں. کیونکہ جتنا انسان کمفرٹیبل رہتا ہے نا، کنٹینٹ بھی میں اتنا اچھا پھر بنا سکتی ہوں. ہر وقت بھی انکمفرٹیبل رہ کے مجھ سے کنٹینٹ نہیں بنتا. یہ جی ایمان اور میں یہاں پہ مستیاں کر رہے تھے. جو اس کا آؤٹ فٹ کا پوچھیں گے، یہ جی فل آؤٹ فٹ ہے. فراک ہے، کھلا ڈلا سا فراک ہے اور بالکل پلین کھلا ڈلا سا. اب افطاری کا ٹائم ہو گیا تھا. یہ جی پکوڑے میں نے میرینیٹ کر لیے تھے، سب سبزیاں وغیرہ نازیہ نے کاٹ دی تھی. پھر میں نے اینڈ پہ میرینیٹ کر دیا. افطاری ہو گئی، نماز پڑھ لی، پھر بچوں کو سلا دیا. اس کے بعد اب دوبارہ انباکسنگ کا ٹائم ہو گیا تھا رات کو. انباکسنگ کرنے کے بعد یہ جی جو کھلارا شلارا تھا وہ سمیٹنا تھا. یہاں پہ اس پورشن میں آپ لوگ کو انباکسنگ کی چیزیں ملا کریں گی اور تھوڑا بہت کھلارا ملا کرے گا. جو استری کرنے والی چیزیں ہوتی ہیں وہ ملا کریں گی. مطلب اوپر والا جو پورشن ہے میرا پورشن ہے، تو پھر مجھے جہاں میں کمفرٹیبل ہوتی ہوں نا وہاں بیٹھ کے میں کچھ کرنا شروع کر دیتی ہوتی ہوں. ٹھیک ہے جی. اب یہاں کی صفائیاں شروع ہو گئیں. اب میں سوچ رہی تھی کہ اب میں سوؤں یا نہ سوؤں. سو جاتی ہوں تو پھر سحری کے وقت آنکھ کھلنا میرے لیے بڑی مشکل ہوتی ہے، کیونکہ میں نے روٹیاں وغیرہ بنانی ہوتی ہیں اور سب سوئے ہوتے ہیں. میں سب سے پہلے کچن میں چلی جاتی ہوں، امی سے پہلے بھی، ہنا سے پہلے بھی، اور سب کے پیڑے شیڑے بنا دیتی ہوں. پھر انہیں آ کے پلیٹیں وغیرہ لگا دیتی ہے، سب کے گلاس پانی والے رکھ دیتی ہیں. میں ساتھ ساتھ روٹیاں بناتی رہتی ہوں. اس طرح مل جل کے ہم سارے کام کر لیتے ہیں. اور اویس جس دن سو جائے اس دن تو مجھے 3 دفعہ آ کے اس کو اٹھانا پڑتا ہے، ویسا بڑھ جاؤ، ویسا بڑھ جاؤ، ویسا. لیکن ویسا نہیں. اور اویس جس دن جاگ رہا ہوتا ہے تو اس دن آسانی ہوتی ہے. اس دن پھر اس نے مجھے تنگ کرنا ہوتا ہے سحری بناتے ہوئے. یہ جی سب کے نہائے ہوئے تولیے یہ بھی رات کو طے لگتے ہیں، کیونکہ گیلے ہوتے ہیں اس ٹائم سوکھتے ہیں، تو مجھے ہوتا ہے کہ اس ٹائم طے لگا کے اندر رکھ دوں. بچوں کے کپڑے بھی جو استری کیے ہوتے ہیں وہ بھی، یہ شوٹ کے لیے ڈریس استری کیا تھا، یہ میں آپ لوگ کو دکھاتی ہوں. کل اس کا شوٹ ہے اور پھر میں آپ لوگ سے کل یا پرسوں پکچرز بھی انشاءاللہ تعالیٰ شیئر کروں گی. بہت پیارا ڈریس ہے، کوالٹی بھی اس کی بہت زبردست تھی. میں آپ لوگ کو انسٹاگرام پہ نا انباکسنگ کر کے دکھاؤں گی. یہ تھا جی آج کا ولاگ. کچھ خاص باتیں نہیں تھی، بس نارمل سا ولاگ تھا. جس طرح آپ سب لوگ کی روٹین ہے میری بھی اس طرح کی روٹین ہے. بس فرق اتنا ہے کہ مجھے پھر کاسمیٹکس کی پیکنگ کروانی پڑتی ہے، شوٹس وغیرہ ہوتے ہیں، ولاگز ہوتے ہیں، انسٹاگرام ہوتا ہے، یوٹیوب ہوتا ہے، بوڑے سوس سے آپ کو کبھی کچھ میٹنگس میں جانا پڑ جاتا ہے برانڈس کے ساتھ. اور بس اب 2 ایمان کو چھٹیاں تھیں. فرائیڈے کو ایمان اسکول نہیں گئی تھی. فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے 3 چھٹیاں تھیں، تو میں سحری کے بعد خوب سوتی تھی. بچے بھی سوئے رہتے تھے 9:30 10 o'clock تک. اس کے بعد بچوں کو میں باہر نکال دیتی تھی دادی امی پاس، پھر دوبارہ سو جاتی تھی میں. یہ تھا جی آج کا ولاگ. امید ہے آج کا ولاگ آپ لوگ بہت اچھا لگے گا. اوکے جی، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.